बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अली मदद। सरकार इमाम ज़माना अजल्ला फ़रजहू के ज़हूर के मुतलिक जो मेन शर्त है वो है 313। 313 की शर्त जब पूरी नहीं होती सरकार का ज़हूर नहीं होगा। 313 कैसे चाहिए मेरे मौला को, हम तुम सब मिलकर के एक अंदाज़ा लगाएं कि एक एक गांव में आप देखें कि 3-3, 4-4 छोटे छोटे गांव में भी मस्जिदें हैं और अल्हम्दुलिल्लाह शहर में तो इससे भी ज़्यादा हैं। और एक एक छोटी मस्जिद में भी 313 से ज़ायद लोग पाबंदी से नमाज़ पढ़ने वाले हैं। खुदा जाने एक मुल्क में और पूरी दुनिया में कितने पाबंदी से अल्लाह की इबादत करने वाले लोग हैं, मगर 313 की शर्त फिर भी पूरी नहीं होती। और आइए हम जैसे फ़कीर और दरवेश कहलाने वाले और मलंग कहलाने वाले आपको एक एक शहर में, एक एक सूबा में, एक एक मुल्क में कितने नज़र आएंगे। 313 से ज़्यादा हैं एक एक शहर में, और मुल्क में कितने होंगे और पूरी दुनिया में इतने कितने होंगे, फिर भी 313 की शर्त पूरी नहीं होती है। इसी हवाले से हम तुम सब इस यहाँ से अंदाज़ा लगाएं कि हम 313 के काबिल तो नहीं हैं, मगर सरकार के लश्कर के खिदमत गुज़ार बन सकते हैं। और यही दुआ करें, मौला तो सब कुछ ताकत रखता है, अगर किसी को तौफीक दे कर के 313 के लायक बना दे तो वो उसकी मर्ज़ी है। मगर हम ये तमन्ना और ख्वाहिश तो रखते हैं ना कि मौला हम 313 के चाहे काबिल नहीं हैं, मगर आपके ज़हूर, आपके दीदार के ख्वाहिशमंद हैं। और हम मर भी जाएं अपने दादा अली की तरह, हमारे कब्र को ठोक कर मार के हमें जगाना ज़रूर। हम तेरा दीदार करना चाहते हैं, तेरी ज़िबानी अपने मौला की, अपने रब अली की तारीफ़ सुनना चाहते हैं और अपने मौला को रूबरू आमने सामने सजदा करना चाहते हैं। ये हमारी इल्तिजा है और ख्वाहिश है। और इसी ख्वाहिश की बुनियाद पर हम रोज़ अपने इमाम के ज़हूर की दुआ मांगते हैं। मैं अपने अक़ीदे की बात कर रहा हूँ, सब कोई अपने अक़ीदे के मुतलिक, जो अक़ीदे के बुनियाद के मुतलिक सरकार के ज़हूर की दुआ मांगता है। और उसके अलावा देखेंगे कोई भी ये दिन मुकर्रर नहीं कर सकता कि इस दिन सरकार का ज़हूर होगा, नहीं, दिन मुकर्रर नहीं किया जा सकता। हाँ, इतना मिलता है कि जुम्मा का दिन होगा और नौरोज़ का दिन होगा, 10 मुहर्रम का दिन होगा। ये 3 रिवायतें इतनी कवी हैं और कोई भी आलम इन तीनों में से किसी एक का इनकार नहीं कर सकता है। तो ये 3 रिवायतें हैं, तीनों रिवायतें कवी हैं। देखें कि जुम्मा के दिन नौरोज़ हो ये तो काम बन जाता है। मैं अपने अक़ीदे के मुतालिक बात कर रहा हूँ कि 10 मुहर्रम का दिन, ये जो शर्त है ये भी ज़रूरी है। 10 मुहर्रम नबी हो तो वो 10 मुहर्रम बन जाएगा, क्योंकि ये तो कुरान पाक में भी मिलता है कि अंबिया और शोदा के सरकार फ़ैसले करेगा। अंबिया आएंगे, शोदा आएंगे, उनके फ़ैसले। और सबसे पहला फ़ैसला मेरी आकाज़ादी जनाब फ़ातिमा सलाम अलैहा का होगा। और जब बीबी इस अंदाज़ में आएगी, हाथ पे पहलू पे होगा, और उसके पीछे जो जनाब खदीजतुल कुबरा सलाम अलैहा के हाथों में मोहसन की लाश होगी, वो ला करके बीबी सरकार के तख्त पे रखेगी। सरकार उठकर मातम करने लगेगा। अब सरकार को मातम करता देकर ज़ाहिर है उस सारे के सारे असहाब, मौला के लश्कर वाले, वो मातम करेंगे, तो ये माहौल 10 मुहर्रम का बन जाएगा। कौन है जो सरकार को मातम करता देखे और ये मंज़र देखे और मातम न करे, अज़ादारी न करे। 10 मुहर्रम तो वही होता है ना, हर जगह मातमदारी, अज़ादारी, नूहा खानी, जंजीर जनी। जब ये पहला फ़ैसला होगा तो पहले फ़ैसले में ही 10 मुहर्रम बन जाएगा। ये बात भी दुरुस्त हुई, 10 मुहर्रम बन जाएगा। नबी हो तो 10 मुहर्रम बन जाएगा। और उसके अलावा ये बयान किया जाता है कि सरकार की जो अलामत क्या है, कैसे हम पहचानें कि ये हमारा मौला है। जब आएगा ना
لوگ تو جائیں گے نا، آواز آئے گی، ندا آئے گی کہ دیکھوں کہ کیونکہ دجال اور سفیانی بھی تو آئیں گے نا، کیسے ہم پہچانیں کہ ہمارا مولا، ہمارا آقا، ہمارا امام کیا ہے؟ مختلف روایتیں ملتی ہیں کہ یہ پہچان ہوگی، یہ نشانی ہوگی، ابا کبا امامہ ریب دب دبا، ایسا نہیں ہے میرے دوستو، یہ تو عام آدمی بھی کر سکتا ہے، یہ تو بشر بھی کر سکتا ہے۔ سرکار کا ظہور ایک سادگی میں ہوگا، سادگی میں میرا مولا آئے گا۔ ایک بار ابوذر نے پوچھا رسول سے، یا رسول اللہ قائم کا ظہور کب ہوگا؟ حضور نے فرمایا کہ اے ابوذر، اے سلمان، جب زمین گناہوں سے بھر جائے گی، لوگ گناہوں کا تذکرہ اپنے محفلوں میں فخر انداز میں کریں گے، دیکھیں گے انسان ہے، گناہ تو ہو جاتی ہے، اور گناہ کے بعد خوف پیدا ہو، وہ علیحدہ بات ہے، وہ علیحدہ بات ہے۔ دوسرا انسان ہے گناہ کر کے پھر اس کا کچہری میں اور محفل میں تذکرہ فخریہ انداز میں کرے، تو یہ ایک خطرناک علامت ہے۔ مولا سجاد سے کسی نے پوچھا کہ مولا گناہ سے بڑا گناہ کیا ہے؟ میرے امام نے فرمایا کہ جو گناہ کر کے اس کو فخریہ انداز میں بیان کرے، یہ گناہ سے بڑا گناہ ہے۔ گناہ ہو جاتا ہے، بندہ ہے، پھر گناہ میں انسان خوف خدا رکھے اور خدا سے جو استغفار اور توبہ کی جو دعا کرے۔ تو سرکار فرماتے ہیں، حضور فرماتے ہیں کہ آخری زمانے میں لوگ گناہ کر کے اس گناہ کا فخریہ انداز میں تذکرہ کریں گے، اور جھوٹ زیادہ ہو جائے گا، لوگ فخر سے جھوٹ بولیں گے، اور جو عالم ہیں وہ امیروں کے دروازے پہ نظر آئیں گے۔ جب ایسی علامات ہو جائے گی تو پھر مغرب، مشرق، شمال، جنوب، سرزمین خون سے بھر جائے گی، اور دریاؤں میں پانی کے بجائے خون بہے گا۔ اس وقت اے سلمان، اے ابوذر، تم دیکھو گے کہ آسمان پہ اس وقت تم دجال اور سفیانی کی آمد کی توقع رکھنا، کیونکہ وہ پہلے آئیں گے سرکار سے، اور اس کے بعد حضور فرماتا ہے کہ آسمان پہ کالا بادل چھا جائے گا، اس بادل میں بجلی چمکے گی، اور پھر وہ بادل کٹ جائے گا۔ اس بادل سے ایک شخص کعبے کی چھت پہ اترتا ہوا دیکھو گے، جو عیسیٰ مسیح ہوگا، اور اس کے بعد تم دیکھو گے کہ کرہ نامی ایک گاؤں کے درمیان پہاڑیوں کے دامن میں سے پیوند لگی ابا اپنے بدن پر ڈال کر کے، کھجور کی ٹہنی ہاتھ میں اٹھا کر کے بھیڑیوں کو ہانکتا ہوا ایک شخص کعبہ کی طرف بڑھے گا۔ کعبہ کے قریب پہنچ کر کے کعبہ کی زنجیر میں 2 انگلیاں ڈال کر بغیر کسی سیڑھی پہ کعبے کی چھت پہ چڑھ جائے گا۔ اے ابوذر، اے سلمان، جب اس سبز امامے والے کو دیکھنا، اس کے قدموں میں گر پڑنا، یہ میرا بیٹا قائم ہوگا۔ دیکھیں کہ کتنی سادگی سے آ رہا ہے میرا مولا۔ حضور فرماتے ہیں کہ کعبے کی چھت پہ چڑھ کر کے ندا دے گا، دنیا کے کونے کونے میں سرکار کی آواز پہنچے گی، اور لوگ مقناطیس ولایت کے قدموں میں جمع ہو جائیں گے، لوگ جمع ہو جائیں گے، اور ایک طرف دجال اور سفیانی اپنی فوج بنائے گئے، وہ جادوئی کرشمے دکھائیں گے، لوگوں کو دولت کی لالچ دیں گے اور تلوار کا خوف دیں گے، لوگ ان کے پیچھے لگیں گے، اور جو بھی سرکار زمانہ کی فوج میں شامل ہونے کی کوشش کرے گا، ارادہ کرے گا، اس کے لیے بادل آ جائے گا، یہ سارے اکٹھے ہو جائیں گے قتلہ شریف یعنی کہ مکہ میں۔ سب نامی ایک بادل آئے گا سرکار کے لیے، سرکار دائیں بائیں ایسے دیکھے گا، آواز آئے گی کہ مولا کس کو دیکھ رہے ہو؟ سرکار کہے گا کہ اندر میں انتقام کی آگ بھڑک رہی ہے، میں چاہتا ہوں کہ سواری اتنی تیز ہونی چاہیے جتنی میری دل میں انتقام کی آگ تیز ہے۔ مولا سجاد فرماتے ہیں کہ پھر مرتجز ہانکتا ہوا، زخموں سے چور خون بہتا ہوگا، زین کاٹی ہوگی، بانگیں ٹوٹی ہوگی، سرکار کے قدموں میں آ کے اپنا سر رکھے گا، کہے گا مولا اور کسی سواری کی تلاش کیوں کرتے ہو؟ میں نے حسین کو اترتے ہوئے دیکھا تھا، میں نے شمر کی گستاخی دیکھی تھی، میں نے ذبح ہوئے دیکھا تھا، میں نے سکینہ کی چیخیں سنی تھی، آ مجھ پہ سوار ہو جا،
मैं तुमको ले चलूँ। तो मेरे दोस्तों, सरकार का ज़हूर सादगी से होगा। कई अलामतें बताई जाती हैं कि ये अब्बा कब्बा अमामा रैब दबदबा, बेशक ये चीज़ें भी होंगी, मगर बाद में सरकार का ज़हूर सादगी में होगा। बस मेरा तो अकीदा है, एक ही अलामत है जो मैंने अपने जहन में बिठा ली है। लाखों के मजमे में, अरबों के मजमे में, खरबों के मजमे में जिस शख्स में भी ये अलामत नज़र आई, मैं उसके कदमों में गिर पड़ूँगा। वो अलामत ये, क्योंकि जो सरकार को बशर समझता है वो बशरी सिफत ढूंढेगा, जो नूर समझता है वो नूरी सिफत ढूंढेगा। मैं तो मौला को नूर मानता हूँ ना, और नूर का साया नहीं होगा। मैं देखूंगा जिस शख्स का भी साया नहीं है, मैं उसके कदमों में गिर पड़ूंगा। यही तो मेरा मौला होगा, उसका साया नहीं होगा। बस एक ही अलामत है जो मैंने कवरेज की है। और 313 जो है वो ख़ास अलख़ास हैं जो बिना इतला के मक्के में पहुँच जाएंगे, और उनको इमाम ज़माना मुख्तलिफ़ मुल्कों में भेजेगा। वो लोगों से इमाम ज़माना की बैयत लेंगे, और वही 313 जो हैं सरकार की हुकूमत की बाग संभालेंगे, विलायत अली को कायम करेंगे। सरकार अपनी जो रिहाइश है वो मस्जिद सहला में करेंगे, वहीं सरकार का घर होगा, वहीं सरकार की रिहाइश होगी। बाकी जो सरकार की फ़ौज है, लश्कर है, वो लाखों के तादाद में होगा। ये नहीं है कि 313 ही सरकार का लश्कर है, ये 313 ख़ास और ख़ास हैं जो सरकार की हुकूमत की बाग संभालेंगे। बाकी जो लश्कर है वो लाखों की तादाद में होगा। ज़मीन वाले फ़रिश्ते, आसमान वाले फ़रिश्ते, जिन्नात, अंबिया, औलिया, कब्रों वाले मुर्दे, मुख्तलिफ़ मुल्कों से जो अक़ीदतमंद हैं वो आएंगे, सरकार की फ़ौज में शामिल होंगे। और जो भी इरादा करेगा कि मैं मक्के पहुँचूँ, क्योंकि साइंस तो ख़त्म हो चुकी होगी, ना मोटर होगा, ना कार होगी, ना रेलगाड़ी होगी, ना हवाई जहाज़ होगा, कुछ भी नहीं होगा। जो इरादा करेगा मैं सरकार के पास मक्के पहुँचूँ, उसके लिए बादल आ जाएगा, वो बादल पर सवार होकर वो मक्के में सरकार पर पहुँचेगा। तो सरकार का जो लश्कर है वो लाखों में होगा, अरबों में होगा। तो दूसरी तरफ दज्जाल और सफ़ियानी अपनी फ़ौज बनाएंगे सरकार के मुकाबले के लिए। फिर सरकार इमाम ज़माना ईसा मसीह को फ़रिश्तों की फ़ौज दे करके दज्जाल और सफ़ियानी के कत्ल के लिए भेजेगा। दज्जाल और सफ़ियानी को कत्ल किया जाएगा और उनकी लाशें जो है वो आग के कमे में फेंकी जाएगी और उसकी फ़ौज को मारा जाएगा। फिर आसमान से निदा आएगी, ऐ परंदो, ऐ दरिंदो, आओ दज्जाल और सफ़ियानी की फ़ौज का गोश्त खाओ, ये तुम्हारी दावत है। उनका गोश्त खाया जाएगा, दरिंदे परंदे आ जाएंगे, उनका गोश्त खा जाएंगे। तो सरकार की फ़ौज लाखों की तादाद में होगी, उसका लश्कर बड़ा होगा। और हमारी भी यही तमन्ना है कि मौला 313 के काबिल तो नहीं है, हमको 313 के खिदमत गुजारों में या अपने लश्कर में शुमार फरमा। तो सरकार जब आएगा कोई सफ़ा पे लोगों से बैयत लेगा, फिर मस्जिद साला में क़याम पजीर होगा। सरकार असल किताब कुरान लाएगा, असल दीन लाएगा। मुसलमान इमाम से बहस करेंगे कि ये जो आप बातें कर रहे हैं, ये जो आप कमालात दिखा रहे हैं, ये जो आप हुक्म दे रहे हैं, ये तो कुरान में तो नहीं है, हमने हदीसों में नहीं पढ़ा, हमने किसी आलम से नहीं सुना। ये इमाम से बहस करेंगे, ये रिवायतों में मिलता है। और क्योंकि सरकार इस किस्म का हुक्म देगी जो मार्फत वाले के बगैर कोई बर्दाश्त नहीं करेगा। मसलन सरकार कहेगा जाओ सारी बड़ी मस्जिदें गिराओ, जाओ ये जो रोज़े हैं ये गिराओ, जाओ काबा को गिराओ। अब मार्फत वाले के बगैर तो कोई बर्दाश्त नहीं करेगा कि ये क्या कह रहा है, ये क्या हुक्म दे रहा है, क्योंकि इसमें राज होगा। और जो रिवायतों में मिलता है वो मैं आपको बताता हूँ कि मस्जिदों को इसलिए गिराया जाएगा कि साहिबान की मस्जिदें बनाई जाएंगी, यानी कि कच्ची मस्जिदें जो होती है साहिबान की वो बनाई जाएंगी। और रोज़ों को इसलिए गिराया जाएगा जब सारे मासूमीन ज़ाहिर हो करके आएंगे सरकार के पास, सरकार के ज़हूर में सारों की रज्जत होगी, सारे आएंगे, फिर रोज़े किस काम के, इसलिए रोज़ों को गिराया जाएगा। और काबा को इसलिए गिराया जाएगा कि काबा 4 मरतबा गिरा है और 4 मरतबा बनाया गया है, यह अपनी असली जगह से हट गया है। जो रिवायतों में मिलता है कि सरकार उसको असली जगह पर बनाएगा, लेकिन मेरा अकीदा कुछ मुख्तलिफ है। ये रिवायतों वाली बात मैंने आपको बताई, अब जो मेरा अकीदा है मैं बताने लगा हूँ। अब ये ज़रूरी नहीं है कि मेरे अकीदे से हर कोई मुतफ़िक हो जाए, क्योंकि सब किसी का अपना अपना अकीदा होता है
اور عقیدے پہ کوئی بھی پابندی نہیں ہے۔ میرا عقیدہ یہ ہے کہ کعبہ کو اس لیے گرایا جائے گا کہ کعبہ قبلہ بنا ہے میرے مولا علی مشکل کشا کی وجہ سے۔ اس وقت مولا علی کا بھی ظہور ہوگا نا، اس وقت لوگوں کا قبلہ، مسلمانوں کا قبلہ جو مولا علی مشکل کشا ہوگا، اس کو سجدہ کیا جائے گا۔ اور جو فرشتوں کا کعبہ ہے بیت المعمور، یہ روایتوں میں ملتا ہے یہ زمین میں آ جائے گا۔ جب فرشتوں کا کعبہ زمین پہ آ جائے گا، فرشتے آسمان پہ بیٹھ کر کے کیا کریں گے؟ احتجاج کریں گے، سر پیٹیں گے اللہ کے سامنے کہ ہمیں اپنا کعبہ چاہیے، بیت المعمور چاہیے۔ نہیں، وہ بھی زمین پہ آ جائیں گے۔ اب فرشتوں کا کعبہ اٹھایا گیا، آ گیا زمین پر، مسلمانوں کا کعبہ گرایا گیا۔ یہ میرے عقیدے کی بات ہے۔ فرشتے بھی میرے مولا علی کو سجدہ کریں گے اور انسان بھی مولا علی کو سجدہ کریں گے، کیونکہ جب فرشتے آدم کو سجدہ کر کے پھر بھی فرشتے رہ جاتے ہیں، مشرک نہیں بنتے، تو مولا علی تو آدم کا خالق ہے۔ اگر فرشتوں نے علی کو سجدہ کر لیا، کون سی بڑی بات ہے؟ اور پھر جب فرشتوں نے جو معصوم ہے، نورانی مخلوق ہے، اگر انہوں نے مولا علی کو سجدہ کر لیا، تو اگر ہم خاکی ہو کر کے، ہم غیر معصوم ہو کر کے مولا کو سجدہ کریں تو اس میں شرک کیا ہے؟ اس میں کون سی بڑی بات ہے؟ یہ میرا اپنا عقیدہ ہے، اور اسی شوق کے بنیاد پر میں اپنے مولا کے ظہور کی دعا مانگتا ہوں، ہر روز مانگتا ہوں۔ میرے اس دن پہ لعنت جس دن میں اپنے امام کے ظہور کی دعا نہ مانگوں، اور اس شوق کے بنیاد سے مانگتا ہوں کہ کب آئے گا میرا مولا اپنی زبانی میرے مولا کی، میرے رب علی کی تعریف سنائے گا، اور کب آئے گا وہ دن جب ہم اپنے مولا کو، جب ہم اپنے رب علی کو آمنے سامنے سجدہ کریں گے۔ اور آپ بھی اپنے، کیونکہ حق بنتا ہے، جو بھی سرکار زمانہ کی دعا نہ مانگے تو وہ خارج ہو جاتا ہے دین سے۔ یہ بھی میں آپ کو کبھی بتاؤں گا کہ سرکار کے کچھ حقوق ہیں جو واجب ہیں، یہ واجب حقوق ادا کرنے ہیں۔ وہ ویسے تو 50,000 حقوق بتائے جاتے ہیں، مگر کچھ حقوق ایسے ہیں جو انتہائی واجب ہیں۔ ان میں سے ایک حقوق ہے سرکار کی ظہور کی دعا مانگنا۔ یہ سارے مسلمانوں کیا، سارے انسانوں پر واجب ہے کہ سرکار کے ظہور کی دعا مانگے۔ تم ہم سب مل کر کے اللہ کو، رب العزت کو، آل محمد کا واسطہ دے کر کے سرکار زمانہ کی ظہور کی دعا مانگے۔ یا رب کریم، پنجتن پاک کے صدقے آپ ہم سے برداشت نہیں ہوتی، ہمارے امام کا ظہور فرما اور ہم کو اس کی زیارت سے مشرف فرما۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ یا علی مدد۔